वेलकम बैक द ब्रेक। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं रुशान ज़फ़र। रुशान, आपने अभी मेंशन किया कि आपने म्यूज़िक सीखा, आपने वर्ल्ड बैंक के लिए काम किया और अब आप एक एनजीओ चला रही हैं। कौन सा एरिया सबसे ज़्यादा रिवॉर्डिंग था? मेरे ख्याल से जो है ज़िंदगी में हर चीज़ जो है ना वो तसलसल होता है, कंटिन्यूम होता है। तो जब मैं म्यूज़िक सीख रही थी तो उससे मैंने जैसे आपको बताया बहुत से लेसन्स, पर्सनल लेसन्स उसमें से गेन किए। लेकिन वो मुद्दत बहुत छोटी थी उस पीरियड की। मैं खुद से भी इतनी उस ज़माने में स्कूल में थी तो मैच्योरिटी नहीं थी मेरे इन टर्म्स कि ये मैंने प्रोफेशन फॉलो भी करना है या नहीं करना। तो वो तो एक बहुत ही छोटा पीरियड था मेरी ज़िंदगी का। फिर मैंने वर्ल्ड बैंक में काम किया। वो डेफिनेटली मेरे लिए एक बहुत एज अ प्रोफेशनल बहुत फ़ख्र का मौका था कि मुझे वहाँ पर जॉब मिली और मैंने जो काम किया वो बहुत इंटरेस्टिंग था। वो बेसिकली जो वर्ल्ड बैंक के बड़े बड़े मंसूबे थे, ख़ास तौर पे पानी, सेहत व सफाई, सैनिटेशन, इसके बारे में था। लेकिन हम ये देखना चाह रहे थे कि जब ये मंसूबे आते हैं कम्युनिटी की सतह पर तो ख़वातीन पर इसका क्या इम्पैक्ट होता है। तो मैंने आपको बताया मेरा फोकस हमेशा यही था कि अगर डेवलपमेंट में काम करना है तो वो करना है जो ख़वातीन के स्टेटस को इम्प्रूव करेगा। उस प्रोसेस में जी मुझे ये मौका मिला कि मैंने बड़े रिमोट एरियाज़ में जाकर ख़वातीन से बातचीत की और उनसे मैंने जिसे कहते हैं गुर्बत को अप फ्रंट एंड पर्सनली देखा और ऐसे ऐसे इलाकों में गई जहाँ पर मेरे ख्याल से आज तक कोई पाकिस्तानी खातून मेरी बैकग्राउंड की नहीं गई होगी। और मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा सैटिस्फाइंग जो है वो मेरा फाउंडेशन के 12 साल का तजर्बा रहा। अब मैं बैंकिंग में जा रही हूँ तो देखते हैं कि वो प्रोसेस कैसा रहेगा जहाँ पर अब हम माइक्रो फाइनेंस बैंक के साथ इकोनॉमिक एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन पे काम कर सकेंगे। रुशान, हमारी सोसाइटी में अगर औरत फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो जाती है, शी गेट्स स्ट्रॉन्गर, वो कॉन्फिडेंट भी हो जाती है, मगर उसके घर में जो मर्द होता है वो इनसिक्योर हो जाता है। व्हाई इज दैट सो? आई थिंक जी इसमें हमारी सोशल कंडीशनिंग की जो है ना वो बहुत इम्पैक्ट होता है, असर होता है। जिस तरह बच्चे और बच्चियों का तफरीक जो है बचपन से शुरू कर देते हैं, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन जो है वो शुरू हो जाती है। लड़की को हमेशा ये बताया जाता है तुम बाहर नहीं खेल सकती, तुम बाहर नहीं जा सकती, तुम्हारे लिए ये रुकावटें हैं। लड़के को हमेशा ट्रीट किया जाता है कि उसके लिए कुछ भी मुमकिन है। तो जब हम ये तफरीक शुरू करते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारी सोशल कंडीशनिंग जो है वो ऐसी हो जाती है कि हम हमेशा इसको एज अ टेंशन लेते हैं रादर दैन कि अगर दोनों मर्द और औरतें मिलके काम करेंगी तो इट्स अ सक्सेस, इट विल बी अ सक्सेस फॉर बोथ। ये एक पॉजिटिव सम गेम हो जाएगी। कुछ ये कि अगर स्ट्रॉन्ग हो जाए तो मर्द उसके बरक्स कमज़ोर लगेगा। तो ये एक तो मेरे ख्याल से जो हमारी सोशल इन्वायरमेंट है जो हम जिससे गुजरते हैं बचपन से, एक तो उसका बहुत इम्पैक्ट होता है। फिर दूसरा जी हमारे एजुकेशन सिस्टम का इस पर बहुत इम्पैक्ट है। अगर आप मेरे ख्याल से अब इसमें इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में तो अवेयरनेस आ गई है। अनफॉर्चुनेटली जी एक जो बहुत बुरी बात है हमारे माशरे में या हमारे सिस्टम में, हम अभी तक वो ही पुरानी तर्ज का एजुकेशन सिस्टम चला रहे हैं जो कि लेवल्स का है, एक उर्दू मीडियम एक इंग्लिश मीडियम। इससे क्या होता है कि जी जो उर्दू मीडियम के स्कूल से गुजरेगा वो कभी भी compete नहीं कर सकेगा उसके साथ जिसने इंग्लिश मीडियम के स्कूल में एजुकेट हुआ है। तो एक तो हम जो हैं दो तबके क्रिएट कर रहे हैं, उसके अंदर फिर हम एक और तबका क्रिएट कर रहे हैं और वो है मर्द और औरत, लड़की और लड़के के बीच में फ़र्क। और उर्दू मीडियम स्कूल्स का अगर आप सिलेबस उठाएं तो उसमें हमेशा ये दिखाया जाता है कि अम्मी जो है वो खाना पका रही है, अब्बू जो है वो साइकिल पे बाहर जा रहे हैं। तो हम ऑलरेडी कंडीशनिंग जो है वहाँ से भी शुरू कर देते हैं। घर के माहौल से निकले स्कूल के माहौल में आए, वहाँ पर भी यही सिखाया जा रहा है कि अगर ने कुछ अपने तौर पर किया तो ये मर्द के लिए उसकी शान में कमी का हामिल होगा। तो ये भी हम देखते हैं। फिर आइए जी आम फहम ज़िंदगी में जब आप करियर डेवलपमेंट की बात करते हैं उसमें भी कहा जाता है कि औरत जो है वो कुछ शोबों में जा सकती है, मसलन टीचिंग, मेडिसिन हो गई, और कुछ शोबे ऐसे कंसिडर किए जाते हैं जिसमें उसका जाना अच्छा नहीं समझा जाता। तो उसमें भी ग्लास सीलिंग्स लग जाती हैं, उसमें भी बैरियर्स या रुकावटें आ जाती हैं। डोमेस्टिक वायलेंस माशरे की किस तरह असिस्ट कर सकती है एक औरत को टू हैंडल दिस काइंड ऑफ ट्रॉमा? माशरे में ये बहुत बड़ा मसला है। डोमेस्टिक वायलेंस जो है हर घर में हो रहा है और इसके अगर स्टेटिस्टिक्स देखें तो ये चाइल्ड अब्यूज से लेकर वुमेन्स अब्यूज़ तक जाता है। इट इज़ अगर सोचना शुरू करें तो ये बहुत ही एक संगीन मसला है। लेकिन हमने रिसर्च, इसकी एक पॉजिटिव साइड भी है, जैसे हम रिसर्च करते हैं हर 2 साल के बाद देखने के लिए कि क्या सेल्फ कॉन्फिडेंस या सोशल एम्पावरमेंट की तब्दीली आ रही है समाजी तौर पे खातून की परसेप्शन में, उसके घर में भी
اس کے اپنے پرسیپشن میں کیا تبدیلی آ رہی ہے. تو ہم جب ریسرچ کرتے ہیں تو اس میں کچھ بڑے انٹرسٹنگ اسٹیٹسٹکس آئے. پہلے تو جب ہم نے اپنے کلائنٹ سے پوچھا کہ جی آپ کے سیلف کانفیڈنس میں، آپ کی اپنی سیلف پرسیپشن میں کیا چینج آیا، تو بہت سی خواتین نے ہمیں کہا، 95% نے کہا جی جب سے ہم اپنا کاروبار چلا رہے ہیں تو ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہم زیادہ سیلف کانفیڈنٹ ہیں، ہم زیادہ خود اعتماد محسوس کرتے ہیں. دوسری طرف ہم نے ان کے مردوں کو بھی انٹرویو کیا، ان کے ہسبینڈس کو بھی انٹرویو کیا کہ وہ ان کی پرسیپشنز اپنی بیویوں کے بارے میں کیا چینج ہوئی ہیں. تو اوور 60% آف دا مین سیڈ کہ جی ہم اب اپنی فیملیز میں اپنی وائف کی اوپینین زیادہ سنتے ہیں جب سے یہ مسئلہ جو ہے ہم نے مل کے کاروبار شروع کیا. پھر ہم نے یہ بھی پوچھا خواتین سے اور مردوں سے بھی کہ جب سے آپ نے کاروبار شروع کیا اور آپ کی آمدنی میں بڑھوتی ہوئی ہے تو کیا لڑائی جھگڑے کم ہوئے؟ 99% گھروں نے ہمیں رسپونڈ، ہاؤس ہولڈز نے ہمیں رسپونڈ کیا کہ جھگڑے جو ہیں زیادہ تر پیسے کی کمی سے ہوتے ہیں. جب سے ہم خود مختار ہوئے، کاروبار بڑھے ہیں تو جھگڑے کم ہو گئے. Are you saying کہ ڈومیسٹک وائلنس ایک پرٹیکولر کلاس میں ہی ایگزسٹ کرتا ہے؟ نہیں، میں ایسا بالکل نہیں کہہ رہی. ڈومیسٹک وائلنس تو اگر آپ دیکھیں اسٹیٹسٹکس کو تو وہ ہر کلاس میں ہوتا ہے. کچھ میں اس کے اوپر بات نہیں کی جاتی، کچھ میں سر عام بات کی جاتی ہے. وہ سمجھا جس طرح آپ لو انکم کمیونٹیز میں بات کریں تو اتنی اور نہیں ہے کہ خامند نے بیوی کو مارا. آپ نے بہت سی عورتوں کو سکسیس سٹوریز بنتے دیکھا ہوگا. آپ کے خیال میں واٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ٹو اچیو گول ان لائف؟ میرے خیال سے جی سب سے پہلے بلیف ان یور سیلف، اپنے آپ پہ یقین رکھنا. اور ہمارے معاشرے میں عورتوں کو یہ یقین نہیں دیا جاتا. ہمیشہ یہ بتایا جاتا ہے، جیسے میں نے پہلے بھی بات کی، کہ تم کم تر ہو. یہ تو ہمارے معاشرے کا ایک دستور ہے. تو سب سے پہلے تو میں کہوں گی کہ جی ہمیں اپنے آپ میں یقین رکھنا چاہیے. جتنا ہمارے اندر اسٹرینتھ ہے اور مضبوطی ہے وہ کسی اور میں نہیں ہے. دوسرا محنت، میں نے جو دیکھا ہے، جو میں آپ کو سٹوریز ہزاروں بتا سکتی ہوں، اور پرسسٹنس، کہ میں نے مستقل مزاجی، کہ میں نے یہ کام کرنا ہی ہے ہر حال میں. تو یہ 3 چیزیں جو میں نے لاکھوں کے اسٹڈیز جب دیکھی ہیں خواتین کی سکسیسز کی، یہ 3 چیزیں ضرور آتی ہیں. اس کے علاوہ کون سی مشکلات ہیں جو ایک عورت کی معاشی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے؟ سب سے پہلا جی ایکسیس ٹو کریڈٹ، کہ سرمایہ آپ کو کہاں سے ملے گا. اگر آپ ہمارے بینکنگ سیکٹر کو دیکھیں تو اس وقت رسائی جو ہے کل بینکنگ سیکٹر کی، اب میں کمرشل بینکس کی بات کر رہی ہوں، 6% ہے. 6% تک لینڈنگ گئی ہوئی ہے. اگر آپ ڈپازٹس کی بات کر لیں تو 15% ہے. تو یعنی کہ 85% لوگ جو ہیں ہمارے معاشرے کے، ان کے پاس کسی قسم کی مالی سہولت نہیں ہے. تو سب سے بڑا چیلنج جو آتا ہے وہ آتا ہے سرمایہ کا. ایک خاتون جب کاروبار کرنا چاہتی ہے کسی طبقے سے ہو تو وہ کہاں سے لائے گی؟ دوسرا آتا ہے جی اگر وہ غریب ہے تو اس کے پاس کولیٹرل نہیں ہے، یعنی کہ اس کے پاس کوئی چیز گروی رکھوانے کے لیے نہیں ہے. اگر وہ امیر ہے تو کئی بار اس کے پاس اپنی نام کی کیا کہتے ہیں ٹائٹل نہیں ہوتا، اس کے پاس پراپرٹی ٹائٹل نہیں ہوتا. تو وہ جو رکاوٹیں ہیں وہ وہی ہیں. تیسرا جی ایکسیس ٹو انٹرپرائز ڈیولپمنٹ ٹریننگ، یعنی کہ کاروبار چلانے کی جو تربیت ہے اس کے بھی مواقع کم ہوتے ہیں خواتین کے لیے. تو ووکیشنل ٹریننگ جس کو آپ کہہ لیں، اگر آپ نے کوئی اسکل ٹریننگ کرنی ہے، جس طرح ہم نے حال میں جو خواتین ریڈی میڈ گارمنٹس کا کام کرتی ہیں ان کے لیے ہم نے ٹریننگ کروائی ہے کہ وہ بہترین قسم کی جو مشینیں ہیں وہ استعمال کرنا سیکھیں تاکہ ان کی پروڈکٹیوٹی جو ہے ریڈی میڈ گارمنٹس کی وہ انہینس ہو. جب ٹریننگ لے لیں گی تو ہم ان کو لونز دیں گے تاکہ وہ اس قسم کی مشینیں جو ہیں خرید سکیں اور اپنے کاروبار میں پھر آمدنی کو زیادہ کر سکیں. دس از سم تھنگ سو انٹرسٹنگ. اس پہ بھی اور بات کریں گے مگر ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. کورمین کے 2 اہم ذمہ دار